या अल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू रायना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिलकाफ़िरीन अज़ाबुन अलीम। दिग वासल के दद्रे में शुबे जवाबी सलोर में शुबे सलोरम शुबा से ताल्लुक लरी रायना सरा वो शुबा सिंह मालूमी इब्तिदान खुरबद्दार है यहूदियानों मोमिनानों के सैर और गलत इल्म न खुरावल सैर खुराव के कहा सीधा मर्द सुलेमान अलैहिस्सलाम मीरास थे नक्श सुलेमानी है दारेंगे नदी वस के दन पदी के बे गलत कलिमात मुखरावल शेर बेम खुराव गलत कलिमात बेम खुरावल नुज़्ज़िक अल्लाह उस दे कि कलिमात मुबारक के एहतियात बयान है कि एहतियात को एक और गलत कलिमे में इस्तेमाल है यहूदियान को खुशहाली नारबत से पदी की खिताब दे मोमिनान तब एतबार ज़ाहिर वो लेकिन मकसद असल की जजर दे यहूदियान होता और आए तफसील लाओ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलम मदीने तो तशरीफ रावड़ा हिजरत दे को मोमिनान काफरान बटो लात मजालिस होता सुख बखनियत बाने सुख बबलनियत नो सहाबे किराम यौजल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवेल यो सड़े ओपोनिश बमसला होते रायना या रसूल जम लिहाज होका गड़े रमयान खलक मुंह सर नरमियों का मुंह तखबर पौजात सराव का दार आयत मुराद खबासत दवाई बातिल नियत बानिदा कलिमा शोरोकड़ा दीबम कल कल रसूलुल्लाह ते औसात पसु रायना मतलब बैदानो को बस दा कलिमे इस्तेमाल वाला सहाबा पदी कलिमवाने आदत शी और हा दारू साबितु च बरे कलिमा के ददी पन्यत के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कंजलु बदरदु कुफर कलिमा आया तो शिरक कलिमा नदीब कुरान के रसो खानदल खा साद बिन मुआज रज़ियल्लाहु अन्हु साहबी ददी पे इस्तिलावाने पोयो ददी मुहारबाने पैद नाग यहूदियान तवे कदा कलिमा में पस ददी न चान और इदान जबवल सटवाम खबरदार तुम नबी तोरा कलिमा न आए लुबाब दाली कली दायत पाए कि नाजिल शो संग नाजिल से तो यहूदियान तवे सर बदलावाम खुद मरगर तो आयता सुमो आएगा जिक्र या अल्लज़ीना आमनू शोरो न अल्लाह तआला मन की द मोमिनान वले जिक्र इस्तेमाल द मोमिनान सबब व बाज इस्तेमाल दरी कलीमे द यहूदियान यूद खुदा पर दलील की पेश का होगा न क मोमिनान वही न बिया यहूद होना मन की बे इस्तिदलाल गलत दे न मोमिनान ते तासे बन के न बस दी दबंगोय बनशल न बोए दी बिया दलील नहीं पेश करेगा कि प्लान के चिदा कलिमो ये प्लान के हो वह मुंह बनकड़ी न बोए न दे न रुसो बस यहूदियान दे मसले दे लफ्ज जमानशवल को लेकिन द तासुब और हसद दवाई दा यो खबर है खरा कड़छ दा गोर संग नबी रे संग सहाबरी मुंह सर हसद साथी यो कलिमे मरगरी हुई न खुशहाली पे अच्छी शोरों का सीधा बन के रहा कलिमा बन के खुदी मुंह सर जद की गैनात की रसरा दाए पर नबी सलामों पर साहबों बाने बदनाम लगोला अगर शिदा बजायर की जिक्र न शुभात दी तो शुभा दे तकदीरिया हुई शरजामी गए तो कहना दिले की तकदीर द शुभेर हुई शुभ चाकड़े नहीं वहां से फरस का कलाम न पैदा की का दम ददे इस्तेमाल कलाम नदा पैदाश हुआ नुदागे अल्लाह जवाब की हासिल जवाब इदारे चगोर सफा कलिमात तक नदा दब कलिमात तरे सफा कलिमात तरे
नो सफा कलिमात वले तासु ने इस्तेमाल आवे दाए पदे बाने बद कलिमात वाए चिदाए गलत ईमानी दी नो देना अल्लाह ताला बे आम कानून जोड़ को आम कानून और आयना हो सिर्फ मिसाल के पेश गई से ओ फरमाए लिचियाल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू दा खिताब अल्लाह ताला कुरान करीम के न हाथिया करत जिक्र करे न हाथिया पदी खिताब के उखड़ेलवे शराफत और इज्जत थे कि अल्लाह ताला मुंतवी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सुमर मजा गई अब्दुल्लाह मसूद रज़ियल्लाहु हुए यो सरे उतरा गए होते माता वसीयतों का अगौत कल कुरान करीम के वोरे या अय्युहल्लज़ीना आमनू वग व तकीदा खो वग व तकीदा बोले देखे बरू सुता तो खैर बयान नहीं या बा मरी या बा नहीं दशरना या दगसी वही कर न हाथिया खिताबात श्री दामान नहीं किताब की बया जुदा तफसीली राय जमकड़ी सर तफसीर ना द्रिसलवेख पदी के अवामिर दी और अत्तवीश पदी के नवाही दी और अत्तलस पदी की जुमले खबरी दी या अय्युहल्लज़ीना आमनू बसे कल जुमला खबरिया के अत्तचिरी अगा अवामिर तराजी और लस्सर नवाही तराजी न गोया किदा शियाबुल ईमान शियाबुल ईमान हदीस किश्तगन सरबा सौया शियाबुल ईमान ना आप कुरान के मुश्तर पर हदीस के मुश्ता हदीसों के आखो राजमकड़ी आए मां शियाबुल ईमान हो कुरान के मुतराजम कर या अय्युहल्लज़ीना आमनू पवास्ता का दय तो ईमान शोबे हो लेकिन अवल शोबा ची शुरू कई अवलने खिताब ची शुरू कई नो पन्नही जरायना सर शुरू कई नहीं अनिल मुहिमात दे तो नहीं अनिल मुहिमात मुहिम कलिमात न तावजान साथ है देखिए सो इहाम अगदाव से यो सो वजह दागे रायना शरे मशहूर खुदा दा रुनत माखूज दे रुनत अरबे पर इस्तिलाह के मुखमकत्यात हुई सुराने जब किमदामाना वा दली मकसद नबी था दा बेच या रायन एक कमकला या बेतना हजब को और पाखिर के वैलिस ज्याति को गोया की राय वज दे तो लयुल लिसान असी जब तावल कनी अलिफ मकसद ना नबी ता खिताब को अलबका मखतरा कुफर द्वयम दे की तौहीन दा और द्वयम वजह सिदाद राई न माखूज हो असल के और आईना स्पनकेजम स्पनके है तो जगड़ी बिजे सरी उखान सरे ऐ ददी राई हुई कर ना को मल की जलील गणल की कर दीब नबी तो गोया की दावे नियत बेजर की दाव तशपन के गड़ी बिजे सरावा सार इंसानान द नबुवत सरसकार दाए असल की दाव तौहीन का और तौहीन द नबी शी ना कुफरी कर अगर तो सही हदीस किश्ता नबी सलाम फरमाया हर यो नबी शरे गड़ी बिजे सरोली नहीं हर यो नबी चौथे ताव इमाम पो मक्का की वह सरोले पर करारी द्रे मोजासल की दावा शरायना अमर दे दर आयत ना रियायत सुद हिफाजत असल की तकलीफुल मुसीबत न बच कवल द तकारीफ मुसीबत न बच कवल दाखुद अल्लाह सिफत थे खास से अल्लाह पूरी दीदा नबील साबित शेर शिरक करीमा परे मोमिनान किरा फौरशी नुराय ना माने मुंगा बच कर मुसीबतों ना
अगर शिदा अकीदतन नहीं खुशिदा कलीमा द शिरक बो साहबों की ख्कारशी सलो मजदाओ शरायना बाय मुफालरा मुफालर जानब नसुदुर वाड़ी ए नबी जमगर आद कवामंगम पता बने एहसानात कड़ी और ताम कड़ी नुरायना माने जमगल हास को मंग दरबान एहसानात कड़ी का नु प नबी वाने दे एहसानात हो इम्तिनान कौल जरे लबाबू दा बिज्जती द नबी अबे दबी पिंजमो जैदा द मिस्र प तारीख किस्ता बार लिखली तर्जमान कुरान अबुल कलाम आजाद निकली सूरत ताहा चिराई माबूदान खुडीरू लेकिन द ग़वा इबादत इमकाओ दनवर इमकाओ सुगमे इमकाओ ग़वा दवाई हासूर हुई नवर जाए तबे रा दनवर इबादत का तबे माबूद अकबर वे हजा अकबर वे बिया जरिया खिदो च मिस्र बादशाह आग सड़ी चाग जुली पागवान सोरी दरा माबूद दा माबूद दनवर चिरे पागवान खपल सोरे अचोल रे खपल असर नु दे बादशाह कड़े दद के इबादत का है नु द फिरौन इबादत बज के दो फिरौन सो फाराओ नूरा खुदा इस्तिलाद मिस्रान किसो माबूद अकबर हो गोया की भी आगा लफ्ज़ दल दबिया ताज़ कई चिराए नादा नबी जमगा माबूद अकबर रे अकीदतन ने खुश मुसलमानान अकीदा खराबशी बरे बार सूरत मुंगाई बरे कलीमा की द नबी बेदबी मौजूद हुआ या द शिरक मानव के मौजूद हुआ ब्या कलिमात दो किस्म हैं यो सफा कलिमई चिपाए कि ख़कार शिरकी या ख़कार ईमानी ख़कार ईमान या इस्तेमाल और शिर कलिमे नदान साता साफ कलिमा शिर लेकिन यो किस्म आगे तो मुहिम हुई मुहिम से तो इतवा मानी दाए मसलन यो माने हक नुबल बातिल नुदा मुहिम इस्तेमाल और सौ कम दे दिग ब्या तफसीलदार है कदा मुहिम कलीमई खो लेकिन पदे की दलील शरई मौजूदी दे इस्तेमाल दपारा नुंग दलील तबिया गुरूंगा वह हम तबिया न गुरु दाएं मिसालों सरी लक सैयद बंदा बसीफत के मौला बंदा बसीफत के या निस्बत द मशियत यो बंदा था दा खुदा अल्लाह सिफतू नहीं हो लेकिन अहादीस और कुरान के आयतून किश्ता चिर बंदा फसिफत के मनावेली की कर नुदाच सड़े इस्तेमाल की दादा पतोर चाह तो सईदी मौलाई दित शिरक नवेली की ना मनन ने कतो मुहिम दी का नाल तो दलील शरई मौजूद दे हाँ कलश यो मुहिम लफ्जी दो किस्म मानी पके सही और गलत और दलील शरई पके मौजूद नहीं न बस दा माना दे दे इस्तेमाल दा मकसद दे कुरान करीम चा लजीना मनुला तकुलू रायना माने व मिसलहू मैं इस्तेमाल है तासु मुहिम कलिमात उलमाओ ब्या फुक़हाओ हम अगीदती न क़ैदा कुलिया जोड़ा करया तरदे पोरी शामी दुर मुख्तार शरा के अवली की बाब द कराहियत के यो लफ्ज ये वसीले जिक्र कर पाया मैंने बास की लेकिन लफ्ज हक्श और मुजर्रद हामिल मानल महाल काफिन फिल्मन यानी तलफ़्ज़ बाज़ल कलाम वह तमलमान सहीहन मानल महाल वे की बातिल माने था पयो लफ्ज़ की सिर्फ द बातिल माने वह हमी नुदे काफी दे परे की चिपत बाने व तलफ़्ज़ न कहे अगर कमान सही एहतिमाल पखी अय पार मिसाल पेश की बिमा क़दिलाश मिसाल पेश की बिल हक बेहक फुलान अंत पेश करे इसे क्या मना करे
دا یو قاعده شو دی قاعده لاندې اوس چلی گئے اور پیرا سی کریماتی کا نه سره چاته او خبر او کی الکوی ما تر کنزل وکړه او ای کنزل خو نه زما دا مطلب دی او مهمه کلمه باندې خلقم خپکی کا اگر ته تعویل کې نو الله به نه خبر کیږي دایو مثال دے بیرتیا نمبر اعلان جو کړي داخل بلای والوباء والمرض والقحط والالم دې دای درود تاج چاپ کړم دې خدا به ہندوستان کارخانہ کی جوړ شي دین تپوس کې نبی صلی الله علیه وسلم څنګه او با دفع کوي قات دفع کوي اخوی سلام لکم ذرا ولا رشدا ندیو انا د دې معنی بلرا دفع کون کې د بلاو د وباو په دعاګانو سره دعا به وکړو بابا دفع شو تایید دروازه ہوئی کلا ده غلام باشد کی جب نہ باہر ته له ضرور بوته کی موږ ظاهری معنی صدا وهم پیدا کړي چې نبی په خپل او باغانې دفع کړي اگر چې ته تعویل کې زده معنی چې نه په دعا سره دفع کړي لیکن دا لفظ په شریعت کې چې تشدد نبی مبارک نشتا نو ول استعمالات ذکر درود تاج نہ علماء بیا خاص کر فتح رشیدہ کی سخت منع کړی دا او یی چې دا خو سم قاتل سے بردانست کم پیر صاحب چې مریدان ته درود تاج وای دا ورته زهر ور کوي په پیاله کې مړکې ایمان ولا خراب دارنګ بری کې داخل له شریف اکبر لیکي چې خلق نمونه دی عبدالرسول عبد النبی ادری پشنداسی نمونہ بندہ علی و بندہ حسین تو تیامان دی دیوشنی جو عبد مانا خادم دے انتخاب خدمتگار شریف اکبر کی لکھی اگر چدا مانے اشتا لیکن وہم دے دمانے د شرک نسبت عبد چر غیر اللہ تجا پشرع کی شرط خوارج نہ کیا عبد مانے بندہ نو دے وہم دو جن دامان دی اگر جی عبدالرسول یو نحوی تیر شعر نحو کډیر زیات تو خيارو نحو امیر په اخر کې چې کوم شعرونه لګنه ټپې ده نحوی دا عبدالرسول جوړی کړی انو مې عبدالرسول بل د نحوی او غټ کتاب لیکل متن متین او اخی کلک متن دی ډیر مولان نور دی ما په پنجاب کې لولول اې کې د کافی د عدل مدلا نه مني دا به اشاره اوستي وې د خپل ایمان راوړې په کافیه چې بس د سیدا ټول حق دي لیکن دا یې مصنف چې د عبدالرسول له دا غلط نمونه دی شریعت کې نو دانګې د دې سره په حدیثو کې احادیثو کې راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں اوغاد جواب الکافی آگے ذکر کری دے ابن قیم کتاب غسر داسی بنوائے چھ ماشاء اللہ و شاہ فلان سمدستی بنوائے سچ دا اللہ خو اس رب لان کی خوخی کوائے بگینو حدیث کرائی دا سوائے ماشاء اللہ ثم ماشاء فلان ثم اور سروائے کر دار یہاں بدا سے بشارت نہ شہادہ من برکات اللہ و برکت دار اللہ برکت دے استاد برکت دے دس موائے شہادہ من فضل اللہ و فضل دار اللہ فضل دے استاد فضل دے یوز مشرک وہ ہم بددین پیدا کی ندان یوبل مهم لفظ دے هغه په خواصو کې مشتهر هغه سره حضور او حضرت لفظ دے حضور و حضرت حضور لفظ چرے دا کار خبر ہے کہ حضور سره معنی حاضر دل نو نبی غائب تا یا بل غائب طریقے حضور فلان دا اصل کی تو بریلان لفظ دے لیکن دا نور امداد سے استعمال ہے حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور ہونے حاضر ہونے مصدری معنی اخلنا سے بے فائدے
मसदर मबनी लिलफाइल अखले या शिरक राजी हाजिर नाजिर और नकल चरता रुश्तदेना द नबी सल्लल्लाहु अलैहि मुबारकी च साहबे किराम आगत हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर हजरत दफ्तरा दे तमराश दे बान बेड़े खपश वलखा अरे अकबल गलतियों मानेगा हजरत लफ्ज चले दा ठीक द माना लुगवी के हुजूर द ला सलात बहजरत ताम हजरत सेफ तक होगा तो आम हजरत सेफ दे दा से हजरत दे चमू दूसरे में आम कवा हजरत हुई हाजिर इद्दल होता माना था नुतचो फलान के हजरत द नबी सिफत के वया दबल जहां सिफत के वय और गायबी न देखिदा वह हम दमानी गलत इरादी चाहे तो यह हाजिर दल और कतई शिदनी मूला सही माना बराशी शेर हजरत द मुराद दे नफ्स जना और दागो दरबार और फलान लेकिन वह हम दमाना बातिल बकेरे दाल असगे दग बातिल मान ला बजे बरेदा मौजम मुनाहिल लफ्जिया द बकर बिन जैद किताब देर से मना अल्फाज रा जमकड़ी से दाना रवा दे बकर बिन जैद किताब रियाज वगैरह की मिलाई मखिलक 400 असलीर गट दे दाए पर 200 सफा के लिए कली द्रेम तबके जदा हजरत चिरे दा इस्तिलाह द मुल्हिदीन व मुतसव्विफीन कम इस्तिलाह द वहदतुल वजूद अल्लाह ताला स्ताप वजूद की यौ शेर न हाजिर शेर स्ताप वजूद की दी ताई मर्तबतुल हजरत हुई और दाट के मकसद भी सूफियाओ इस्तेमाल करे बोले उसादान होता चिदा जो हजरत से गोया कि अल्लाह पद की तरह नाजिर दे दफा बातिल इस्तिलाह सरव्या तशबीर आजी नुदा लफ्ज़ शर्त साहबे किराम और पादब द नबी की ने इस्तेमाल करे अरबों के आम उगर द शर्ता दा इस्तेमाल बवीनी निश हजरत से दा आजम इस्तेमाल करे खास पाकिस्तान हिंदुस्तान और ईरान नुदा अल्फाज सीरी देता कलिमात मुहिमा दे पसे मगर जे प्लान के माने सही स्टा प्लान के माने मुंह तो मालूम ना वो लेकिन वह हम दे पके द गलती माने और द इस्तेमाल द पार इस दलील निश्त बशरा की न ला तकुलू रायना दलान दाखिल वकूल उन्जुरना वस्माऊ अल्लाह यो लफ्ज़ लकीन दाए बदे बल्ला वली दे तरुसुराजी न सफरता है साफ लफ्ज़ तक न वाय तासु नबी ताप वक्त खबरों के उन्जुरना या नबी मुंतलकी सार शाह दाद नजरतुन नमाखूज दे व नजरतुन इला में सरा सी सारे दल ताखीर कवल दासी करीमा है या नबी मुंतलक पदी खबरों की सार शाह तेज मोए मुंग छिदे पाल चिदान पे पोए को बल कौलदार नजर पमान द फिक्र तवज्जो कवल वकूल उन्जुरना या नबी मुंग तरफ तवज्जो काम कल वक्त कलाम की दबे अखल को दे हम जोड़ कर बरेलियान हुई मुंग नबी सलम तो या नबी अल्लाह उन्जुर हालना चिगे शुरू करी या नबी जमू हालत तो गोरा वैदा वक़्त द खिताब क्यों चिकल नबी सलम मौजूद दे दाननी शोस देता तो गुरियदा जायज शमा देखो और पसीनो वस मंगदा खबरें और हैं नती चाहत है उन्जुरना उन्जुर या नबी अल्लाह उन्जुर हालना नगवगे ता खबरें किचती और न वस मंग द मख इबारत तकमील दे कले शिद नबी तवज्जो जान तरावाड़ है नासिब इंदरा रहे थे यहूदियान पशान बल्कि वस्म हुंदा खबर बावर उस्ताद शिखबत जान तम तवज्जे की न खबर तबिया वक्त केदा और समा बिया समा कबूलियती वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम दी कैसल किया रद्द पागी जवाबदारी द सवाल
تاسو شي راینا وای د کفر د وجنه وای موږ ذکر کلمات منع کو او خاص کافران د پاره عذاب درناک دیګ تعریض دې ته اے يهوديانو تاسو راینا لفظ استعمال نو تاسو پرې باندې کافر شوي لوی عذاب تا ځان او تړ نور خلق ولې گمراه کوي به ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. دام دمخ کے سره متعلق دے اور پرے کی دوی لتون بیانی دما قبل حکم د پارا اغسو مند تقلید و مند تشبیہ اول لسر سخت بغض و حسد دائیں د مومنان سره ذکر دی تشبیہ مکوئے دی تقلید مکوئے بلدانا اللہ تعالی انعامات خاصری په مومنانو نو دی ولی د بلچا تقلید کئ د یہودیانو کئ دا مخ سره په ایمان متعلق ود او دوی د زړه محبت کول د زړه تمنا ما یود الذین کفروا نواردی پزړونو کې دا کافران خلق چې پزړه کې نه وایي معنا پزړه کې تاسو سره سخت دښمنی نه ما یود الذین کفروا دا سوق دی من اهل کتاب د کتاب والو نه دی من د تبعیض زیاده بیان تبعیض دغه شټول کافر نه دارین ولل مشرکین ان غواړیا مشرکان هم دا ولل مشرکین یا فاطف دے اهل الكتاب باندې نسبشی ولا من المشرکین او پایا تبشین بالکل داین غیر شکن لا بیات نفی تاکید د پاره ادب مغایرت ذاتی غاړي خود دوار په کفرو کی شریک دي یو کفر دے دا اہل کتاب یو دے کافر کتابی بل غیر کتابی المشرکین کے عوام کتاب غیر کتابیان مراد شو یاد اطاعت و صفت علی صفت وئی اہل باندیا تفدے فات و صفت علی صفت سمانا دا کتابیان خلق چیری یو صفت بلی کی دے دا کفر چیری کافر دی بل دا صفت دے شرا مشرکانم دی دوارا قول دے کی چلیگی مفسرین لکلی دی اول قول بناشی پدی بانے چھ مشرکان دی دے کی دالی کتاب نہ غیر دی عوام غیر کتابیان تبع مشرکان دی اگر چھ کفرو کی دوار داخل دی دویم قول بانے مدا بناشی شاہلی کتاب آلی کتاب ہم دی اور مشرکان ہم دی گورکم نے کاروات تفراشی کا اول معنی جو مشرکان دے کہ کتابیان نہ غیر دی نو دا په ټیک دا په تسمیه کې غیر دی چې د يهودو نصارو نوم شته چې اهل کتاب وي اده مشرکان خو بل نوم نشته کنه ما سوا د المشرکین نه خدا و بیا دې ته نه متعدی چې په کتابی باندې د مشرک اطلاق نه کیږي دا مسله بنا متفرق ہے ولې آیت پر رسول دل راځي اچھا دویم معنی شي چې مشرکین صفت شي د کتاب یا خاطر اعتراض نشته اگر شي کې اول معنی غوړه ده ک کتابیان دي کافر او ک غیر کتابیان دي کافر مشرکان نو غواړي چې نازل دې شي پتا سبحان نه خیر ساسو د رب د طرف نه ای دانه غواړي خیر کلمه عام ویلا خیر دینی او خیر دنیاوی او نازل دل ذکر کړل مراد د خیر نه کی وحی دا چې نزول په معنا حقيقي سره شي وحی د الله د طرف نه دیو سیز د امر په باره کې دیو سړي د دیو سیز د نهي په باره کې دا راضی د الله د طرف نه خو لیکن دا مشرکان نه غواړي دا کافرانه نه غواړي دی بری باندې خپکی ولی نغواړي د وجد زده د عناد
दावल वजस्व का तासो रायना दरी पर तखलीद के मुआए दरी पर तशबीह के मुआए वलिदी तासर ज़द व इनात साथी द्वयम खबरदार वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशाअ दा मख की नवियात तरक्की तासो लिदाई तखलीद और तशबीह का है तासु के अल्लाह द तरफ न खास रहमतु नश्ता तासु फजीलत दे उचत मुकाम हम दे दा सखल को द काफिरान और तशबीह से जरूरत है दा द्वयम वजस्वा अल्लाह ताला खास गई बकबल रहमत सराय चाल से ओवाड़ी अदे किराई द खबर रस काफिरान मुशरिकान खुदा न वाड़ी से खैर दे राशि खुदा काफिरान दा खैर बंदोले निशी वोल अल्लाह ताला खास की इकबल रहमत सराय से चाल ओवाड़ी रहमत दवदे के आम दे नबुवत शामिल ले फजीलत शामिल ले इस्लाम तो शामिल ले रहमत वर की नबूवत वर की आखिरी नबी लरा नुदारेंगे तौफीक दे इस्लाम दर का तासुल मुसलमानानो या गुर उम्मत हो गर्जुल खीरी दिद अल्लाह रहमत हुई ताउद अल्लाह पे इख्तियार किदा दरे खल को बतमन्ना बानिदा खत्मी की ना और पल्ला बन सो की तिराज निशी कोले वल्लाहु जुल्फल अजीम अल्लाह ताला खाउन द फजल वे फजल दे वाजी मुशान फजल दे कि बनी इसराइल और कौन उस बनी इस्माइल और कही क्या द फजल न मुराद या रहमत न मुराद रहमत खुद नबुवत से इस्लाम से फजल व की इब्तिदाई एहसान तब बगैर द ना गोया कि दा मक़सद बारा इल्लत से अल्लाह ताला दा रहमत वली खास गई बाद खल को बोरी जग चागा इब्तिदाई एहसान कौन के हमने कना फजल वली इब्तिदाई एहसान था दा अल्लाह ताला दा रहमतु न बता सुबान इस्तास पर अमल बाय मौकूफ नहीं इब्तिदाई एहसान कर अल्लाह ताला पचासी उगाड़ी ने बता से करे द्वारा आयत की मद्दाश द्वारा खबरी तशबीह मको सर पर आयना की दारी बनूर मोहिमात की वली यौ कागज ध्यान हासिदान द्वे मदार चित्तासो आई दा जद मिश्रे तासो अल्लाह आगी ने जुदा करी है मा नंसख में आयतिन उनसे आनाति बखैर मिनहा व मिस्लिहा अलम तालम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर आयत के बजवाबी द पिंजमे शुबे पुबार न सखे रबत मख की रायना सरख कार दे रायनाए मनसूख को दाए बजे बाने उन जोरना के खुद उस विदा से न सख्शी दादा अल्लाह पर कलाम के दाए चलीगी बोले एक डी फैदी दाए फैदी बयान न पते सर द पिंजमे शुबे जवाब हुई यहूदियान और कलाचे द कुरान करीम पर आतल उलीदल चिर तौरात इंजील डेल अहकाम मनसूख शल नुदरेव जनदी एतराज शोरों को दस्सर आड़ इनकार शोरों को चिर न सख्त अल्लाह ताला पर कलाम की निशी के रहे अवजह यो दलील गलत पेश कर चिदा को दलालत की बरी बाने से अल्लाह ताला ना खबर रहे आया हुक्म कौन उस वक्त याद चोर बदो मबल बना वलम दलालत की दल्ला बना खबर है दारंग नबी सलम पा हादी सुकिम जन किड़ी सुना अमनसूख शल यहूदियान एतराज का दा संग नबी रे चोसा पुरी हुक्म को ब्यागे लर कबली राय पदेवानी के खोल उस पूरी यौ किस्म अमल कौन उस बल अमल कई उस पूरी बैतुल मक़दिस से मख कौन उस शर काबे तमख कई उस पूरी ज़ियारत क़ुबूर ने मना करवाने की इजाजत वर करें उस पूरी शराब खमर वगैरह शिदा हलाल वसीदा हराम शुल
دای په نبی اعتراضونه کول چې تو خو بر خپل کار کې متردد ګډوډي فی نفسی پر اعتراض کے مشابہت لڑے جاہلان اغسی چې اوس پر خدا دا عمل کو اوس پر خدا تقلید کو نو اوس تقلید دی ولې پر خود دا اعتراض کوي دا ټیک د يهوديان دا سے اعتراض کوي ګا جواب قرآن کھولے تک چې دا تبدیلی خرازی تشریع یا کل غیر تشریع نو دیو جناغی اعتراض کو نو اللہ دا جواب ورکئی چې دې تنسخ یا دې ته انصاف دې تردد نه وي ادا کی اللہ تعالی د ډېرو حکمتونو نه پاره چاہے حکمتونو کی سری یو خدا نے چې الله د قدرت اثبات شیتا اس تفاصیل باندې الله قادر ہے پای حکم قادر ہوں پر بلوں کا قادر نے بل جواب دار چې الله تعالی بادشاہی دا د بادشاہ خو دې چې یو قانون علی کی کله بل او بادشاہ رہے گا تب اس سے اعتراض کرے دریم خبر اصل کې دا الله نے سوا سو ولی او نصير نشتره یو الله تعالی دې بس متولی د ټول کارونو هغه د مددگار د ټولو نو بس دا خو دې چې کوم حکم را لېږي دې دوی لیکي حکم د نسخ داغی جواب کی مانن سخت سرا نو دا اعتراض و تردد نہیں پکار چې مخکې یو عالم یو فیصله کړي اوس بیا بلو کی ٹھیک دا نه بیا رجوع کی کنه ډیر اهل علم رجوع کړي دا امام ابو حنیفه ډیر مسائل کی رجوع کړي ما ننسخ کی ما موصول لري ما موصوله کې نفیان لکی معنی د شرط پرتای نور سوال جزاء راځي نسخ تحقیق مکه مونږ لګ کړو تنشید کې چې نون سین خې دا ماده قرآن کریم کې سلور کرت راغلی یو نسخا انسخو دلاز کی بلی کلو باندې نسخت الکتاب سورہ جاسیہ کی نستن سے خوہا مونږ لیک سورہ رافی فی نسختها لیکلی شي دویم نسخ ظاهر کول قرآن ولتوي سورہ حج کی راځي چې ټیک دا نبی دشمنان ای شکونا چی دا دومنی په وخت کې لیکن اللہ تعالی نسخ کی معنی روان کیا شبہات دو شیطانان آغات نروان کی یو بل نسخ دے ومان دا نفس انتقال بانے راجی نقل قرآن کی رائے مانا اغنر استعمال علمی میراث کی راجی ہونا سخا عقیدت اندوان وغیرہ کی راجی عقیدت تناسخ نقل رائے اور روح بنتا ہوئی سراجی گراجی مناسخہ میراث زباد خلق کو حق شو لیکن ناصاب بکی بری کے اوتن مرشو صورت د مسئلے بدل شکا مناسخہ رالا نسخ کلوی تبدیل تا اگر چی لفظ نسخنی ذکر کری لیکن آغا معنی دا تبدیل دائر پارا معنی راضی سورہ نحل کے ذا بدل آیتا مکان آیتن یوصل یو کی دا شریعت اصلاح کی دا مخکنو علماء کو قول داو ہر یو تبدیل و تغییر کر تلاوتی ہو کر حکمی کر دواڑی کا مطلقی مقید دے جوڑائیں مقیدی مطلق دے جوڑائیں واجبی مستحب شی و مستحبی واجب شیم دے ټول تائی نسخ وی پدې معنا والے متأخرین علماء ویلو چې 1500 آیاتونه منسوخ دي دا متقدمین ویلو دای د نسخ دا مراد متأخرین وی چې نه نسخ
नफ्स से तब्दील तो नहीं आ तब्दील दे सिपाही के माना दे जाली मख के हुक्म जायल शी और बल हुक्म दाए बजामाने के खौदेशी न पाए मख कहीं बाने बिल्कुल अमल नहीं बा पदी माना बाने सईती वेलू चीज आयतुना मनसूख दी शाह फौजुल कबीर की राय तायरू न उकड़ल अवे वेल चिन्ह पिंजा आयतुना पाए कि मनसूख दी मुंगल आकिदा सातू चो कुरान करीम के मनसूख था लेकिन दा से मनसूख से सीसाल राशि बेखकंदी राशि दा से बकी निश्ता यो आयाती बाए के मसलन बदरे हुक्म यो हुक्म के मनसूख से न बाकी ऊपर के पाती का न आयत चिरे दा बेखकंदी निश्तर दांग दा मसला मसला हुक्म कल मनसूख शी नो दागे सन सासर बाकी पाती बैतुल मक़दिस को क़िबला न लेकिन बयान दाए मस्जिद अक़सा फजीलतुन बाकी पाती सब फजीलतुन इश्ता बयान न सक़ादर क़िस्म यौदार से तिलावत और मानदवाड़ा मनसूख शी हुक्म द्वैमदार से तिलावत मनसूख या हुक्म बाकी वाले करीना बल नसरा द्रेमदार से हुक्म मनसूख और तिलावत मनसूख नहीं लगम वेदा पिंजा है तू नदी कुरान की वजह बजह राजी देखिए ऊपर से आए तन निस्यान हुई वो नन से हा देखिए दो किरात यो दे नन से हा बल दे नन साहा या नुन से हा पामद सरा नुन से चले दाद निशान ना से शेरे बस यो मफूल गाड़ी दो मफूल गाड़ी और जिक्र दे बला जख दे नुन से हा यीर को मुस्ताना हागा दो मफूल अश्वर अदीत मसरद इंसाद निशान हुई परी किम सही कौलदार है अल्लाह ताला कल गोख्तला न बाद वाहे दखल नबी ने मन ये रखड़े दा जुड़ने वाला इस चले वा दरी महमल आवा और सूर्य अरा की आला की वेली ची ला तंसा माने तम मई रवा और चे अल्लाह तिने यरीन युरोले शिकर दान दद बद निशान बलमान नफ्स प्रे खौदल मक्द निशान मानो किम वेलू प्रे खौदल पप्पल हालत माने प्रेरे ने मनसूख के बल किरात दे पहमजा सरा नसायन सौ ताखीर तवई निश्चित निश्चय ताखीर सवाल ब्यादे के दमान सख मिनायत न से आप मानों के फर्क दें अवल फर्कदार नंसायत हुई च ताबुत खत्म शी बयात या हुक्म माने आगे तयने मनसूख हुई और नुन से आदत पमानदार चिप्रीदू बक्बल हालत बाने नमानदारा हा चिमुंगा बदल को यवायत हुक्म दाया तिलावत दाया द्वारा और नुन से आया एक प्रीदू बक्बल हालत बाने पख्पल हालत छिपरे दारुसन्नात बेखैर मिनहा मिसला तब द्वारा लगे दनन सख्त सरानन से सर बयाने लगी दा फर्क हुई द्वयम फर्क दाने मानन सखारे चिटिक दे कि मानद तब्दील दा और नुन से की मानद ये रवल दा आशिमुंगा बदल को आयत दरा पैदरी तरीकों या तिलावत या हुक्म या द्वारा और नुन से आया यीर को आयत दरस्ताना न पदी की दारुस बयाम द्वार सर मुतालिक नात बेखैर में ना मिसलाम द्वार सर मुतालिक की द्रेमदार न सख्ती हुक्म दायत ज़ैलकू तिलावत पदेबानी यौ कनी नुन सिदारे से आयत ज़ैलकू नुमान साशिंगा हुक्म मनसूख को हुक्म बदल को
और नुनसा या प्री दूंगा हुक्म बदे खु तिलावत बदल को दी सरम बयान नाती द्वार सर लगी सलोंदा चिनन सबसे बदल रौड़ुम यवायत पदे दबल अनन सिरे तो इच बदली कूदा रेवड़ू बे लरी कूबे बदला इंसान ये तो इच दाए बदल न रौड़ू पति तोजी लावल तोजी पशान रुसु नाते बखैरन ब्या यवाजिनन सख्त सर लगे द हमज़ब क़िराअत बाने ब्या माना दार आज मान सहूंगा पोर्त कुया हुक्म पस नाजिल औलना औनुन से हाया अगर रुसु कूद नाजिल औलना या रुसु कूद मनसूख का औलना ताखीर बकिरावल कदी हालतुन के नाते बखैर मिन मिसलाम अल्लाह इज़ा से बेफेदे हुक्म न लड़कों रोड़ूंगा को रदागे ना आया दाए पशान रोड़ूम हाँ जमीर आयत तराजे आयत हुक्म तिलावत तो शामिल गौरस माना गुरा वाले आम दे योदाल गुर दे माने अमल कोल पेसान दी बलदारे से सवाब एडेर दे बलदारे से द मसलहत सर बराबर दे मसालिह द उम्मतून द अल्लाह गुरी का दरी खैरियत ही बकी मिसला माने दाए पशान तेरे पर अमल कौलो की या दाए पशान तेरे पर सवाब की लेकिन पर मसलहत के फर्क दे गुरश दाए पशान थी पर अमल की या पर सवाब के नबाब बदौल की सफेदशवा बदौल की मसलहत श चाह वक़्त की यो हुक्म मुनासिब हो दे वक़्त की बल मुनासिब दे उलमाए लिखी दरी मिसाल से रह दे माहिर तबीब डॉक्टरान लखलजी का ना आगोल यो नुसौली की वो दुई मेश पस ब्यारा श मेश पस लाड़शी न ब्यावल नुस्खा बदल की न दा सड़ी न दा उखियार डॉक्टर दे पोश बमरज दस अल्लाह तला हकीम दे इंसान अवसर से तशबीरा और फारसी बाने आलिम दे ना पीजनी से दरी उम्मत मसलाहत परी वक़्त किदार है बल मुमद्दार है या परे वक़्त किदा हुक्म मुनासिब दे बल वक़्त की बल हुक्म मुनासिब दे न मालूम शुदा इल्म बाने दलालत की जहल बाने दलालत न कही अकीदे तो बदा हुई बदा बदा कुरान के रही बदा लहूं सूरह यूसुफ की राजी आगी पर बदा बानी ईमान रहोगी शियागान बदा दी तो अल्लाह ताला यो कार की ख्याल नहीं नासाबो दबल खफ कारशी मसाबल तरुजू की दाखु जहल दे अल्लाह न सखी लेकिन बदा पान राजी अलम तालम अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर अलम तालम पर कलाम के तो ज्यादा तंबीह दबा राजी अलम तालम अलम तरा और बदही लफ्ज के इस्तेमाली जो शे बिल्कुल खारे किताब नबी तेरे मुराद टोल उम्मती आया तन पोएगे और इदुन के आया यकीनन अल्लाह तआला पासिस बाने कादिर है ने पोया बोले ने पोया या चिन्ने पोया नुजान पोया का दुआ मुराद निश पारसी बाने अल्लाह तआला कादिर ने प बदलौल और खपल अहकाम कादिर है प खैरियत और पदाए फमिसल औड़ल बाने कादिर है अलम तालम अन लहू मुल्कु समावाति वल अर्द दाम दायबल हिकमत आया न पोएगे तो और इदुन के आशा अल्लाह खास अगल बादशाही आसमान नज़म के दाम अहकाम से तो अवामिर और नवाही अवामिर नवाही द शाहकार दे द बादशाह कार दे अल्लाह दरा बादशाही कुल्ली दा न सखने वाले इनकार के दा ख्वादा करना चिकले हुक्मराली कलबल हुक्मराली वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर
दी जुमले की इशारत तरगीब इला तआत था और इनकियाद अल्लाह हुक्म था का मनसूख किया हो गैर मनसूखी समाना दिशान परी बाप की रम कवे बोले सिवाद अल्लाह ताला बस उगनिष्ठ वली और बस उगनिष्ठ मददगार वली वेली की क़य्यम उनता इंतजाम चले उनके मालिक दनफी जरूरत हुई अगर चिर वली द मौला डेढ़ मानी तकरीबन सवाल रस्मानी राजी हर जगह मुनासिब समाना है वली आदे चाहे निजाम चले और आगे सरसरा हिफाजत उनकी विलायत के मान रहे हिफाजत राजी तासुद अल्लाह तो आप का है दागा मनसूख दागा नासिख उम्मन है और दचान पदे की अरे गए माज कनिष्ठ तासुद अल्लाह ने से आसुक बच के उनके बचकौल दिफास्तान बल सुगनिशी कौल है दारेंगे नसीर आए तो ही मदद आनत कई का बचकौल कोली शो का ना मदद खूब की दसरा का ना डलबाजी दसराओं की निश्चिता सुना अल्लाह से आसुक मददगार हूं कते हो मसला पेश किए हो अमल के पयो नासिख बाने खलक बड़े किस्तान मुखालिफ शीर डरे तो मुखालफत जोड़ी की यरे गमा बसुक मददगार निश्चित बसल्ला ने मदद कई करना तरगीब छुपाए वली की खुसूसियत दे बनस्बत द नसीर वली आने छुपाए की हिफाजत माना होंगी और नसीर की हिफाजत ये हो करी लेकिन दिफा होगी करना नसरत की अम तुरीदून अन तसलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन क़ब्ल व मन यतबदल अल कुफ्र बिल ईमान फक़द ضل सवाअ सबील दामक के शुबात जो अबू नौशल उस दिन हम गएलू दबाले 300 जवाजिर पेश की 300 जवाजिर आठोल मुतालिक दी दरे शुबात हो यहूदियानु सरा जजुना मक्के मुवेलू वेली की असल के खबायस होता ददी प खबायस वाने जोरने वर गई पनोरा नाकार अमाल नाकार अक़वाल वाने आम दरे मख के एतराजुन सर ताल्लुक लरी अवल जजर दे मुकाम की सरे जजर दे पे एतराज सरा पर नबी बाने एतराजुन कौल पर नबी एतराजुन मख के तिरसवल करना शुभात एतराजात पर खबर बाने अल्लाह जोरन और कई और साबिती कि पदे को गए सड़े मुर्तद की जानवले मुर्तद का है अम तुरीदूना अम कलम मुत्तसिल राजी कलम मुनक़तिआ कल हमज़ सबराइशी और कल अम तो करत राइशी मसला आयत मुत्तसिला वही दल ताम बिल्कुल मुनक़तिआ पर सदर कलाम के रे दा फमान द बल अबान राजी बल्कि आयता सो तुरीदूना अन तसलू रसूलकुम दे के खिताब दिशा सर दे मुफस्सिरीन ने के अक़वाल दी सो कोई दा खिताब दे मुशरिकीन अरब सरा आई पर नबी सुलेमान ने तिराजू नकड़ी जय पर कुरान किश्ता और वे मुतालबे बे कोल द मुजिजात ब्या बड़े बने एतराज हो अगी को एतराजू नकड़ी भी कन बिल फेल और कुरान में दिया कि तासु इरादा लड़ा इरादा खासी से बिलफेल लानी स्वादर शी करा नदाई जवाबदार है इरादे पतौर मुबालगा जिक्र करेगा याद इरादे द पारूस औक़ैत दे कमा स्वेला लेकिन सहदार दा मुशरिकीन त खिताब न ने बास दाई दलानी चली चाहरी चिदा खिताब दे सहाबे किराम होता असवाल न मुराग सीधे शिपाए बास के खैर नहीं लेकिन सूरत हिमायत केली लात सलमान नशा बेफेदे तबूसुना में कवाए दलते इरादा ब्या पखपरे माने दा साहबो दा सिकड़ी नहीं वो कऊ की नालाई खैर आदम नाला मूसा पशांति तंगावल कवाए आम तंकड़ो बनी इसराइल पशान
خدا قول مناسب نه دی. دریم قول غرداری چې دا خطاب دی یهودیان ته، دا اکثر مفسرین قول دی. مخکې نوم دای بده بیانی او رسوم بیانی کړ. رسولکم نه مراد دی اخیری رسول. کومه ځکه چې دا رسول دې ته مراله غلي شه کدی منی او کله منی خدای رسول خوې کا دې ته امت دعوت وای. سوال نه مراد څه داغه نه پاغه باندې اعتراضونه کول. سوال نه مراد دي شبهات. امک دې ټول شبهات تیر شول. پار شبہ کی تپوسی کا دیگی کما سئل موسی من قبل یو خنف سے تپوسو نے رسولنا کا کین خیر دکوا خو یو مشابهات ته دا مخکنو متقدمین سره چې په موسی علیہ السلام باندې څنګه اعتراضونه کول داغت تنگول کول کا دی صورت کی رائے نباد تیر شول. موسی علیہ السلام ته مونږ ته الله او خیا ورسو بیا صورت اعراف کی مرادی نور مرادی دا سی سب احادیث گرایلی چې موسی علیہ السلام دی مختلف طریقوں سره تنگاو دې کې دا تريدون هم دې لپاره وي چې دې سوالونه هم کوي اعتراضونه پر نبی باندې کوي او اراده دار چې دا اعتراضونه داسې شي لکه بنی اسرائیل چې په موسی علیہ السلام کړو اراده او سزا کوي دې تنگي لکه څنګه چې مکانو بنی اسرائیل او موسی علیہ السلام تنگ کړو اذیت اعلی ورکړو. اللہ فرمائی خواہ پتو د زوننی آیا تاسو دا کوشش کوئے غواړئ چې اعتراضونه وکړي په رسول لکه څنګه چې داسې اعتراضونه شو په موسی علیہ السلام دې نمخ کې سوال دې اعتراض ځکه د دې سوالونه عنادي وکړ ایت شبهات اعتراضونه وي. ومن يتبدل الكفر بالایمان فقد ضل سواء السبيل دا د زورنی نتیجه بیانی دا اراده کوي مکو اراده ولی کافر بشه دا کفر راتل دلیل دی چې سوال نه واسي د بوزونه نه دي. سوال نه مراد دي شبهات اعتراضونه د نبی په نبوت زګو یې چې واس کفر په بدل ایمان یتبدل الکفر بالایمان تبدل نہ مراد دی کفر غسل د ایمان په مقابله کې کصابو ته خطاب بیا هټیک دا جوړي ولیکن چکل یهودیان ته خطاب دی نو دی کې معنی دار کتاسو بالفرض د ایمان دعوی کوي ولیکن کله چې داسې شبهه شروع کړي تاسو بیا مرتد شوه ځکه قانون عمومي ذکر کړي چواس کفر په بدل ایمان د کفر کارونه وکړل یقینا د گمراه شه د برابر لارینا زلا داغینا وړي ثواب لیکي وسط مستقیم تا چاہے د صراط مستقیم وي دلیل په دې باندې چې بدول د کفر په ایمان د ذلال وی دار ظالم په صفت کې داخل شول.